अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रऊफ खान और आप देख रहे हैं 180 स्पोर्ट्स चैनल। आईसीसी ने जिस तरह इस टी20 वर्ल्ड कप के साथ किया है वो शायद ही कोई आलमी बॉडी अपने किसी इवेंट के साथ करती हो। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सुपर 12 मरहला जो 22 अक्टूबर से शुरू हुआ और फाइनल तक 13 नवंबर को फाइनल हो जाएगा। आप ये देखें कि एक आलमी इवेंट जिसका इंतज़ार किया जाता है, जिसका शायकीन को इंतज़ार होता है कि आलमी मुकाबले आएंगे, वो अपनी मनपसंद टीमों को खेलता देखेंगे। तो आप देखें कि 22 अक्टूबर को शुरू होने वाला वर्ल्ड कप 13 नवंबर को ख़त्म हो जाएगा और 22 दिनों में 33 मैच करवा दिए आईसीसी ने। और एक दिन में 3-3 मैच करवा दिए और फिर एक स्टेडियम में 2-2 मैच करवा दिए। और फिर उस सीज़न में रखा टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलिया में जो बारिशों का सीज़न होता है। और इसकी वजह क्या है कि इस इतनी अक्टूबर में रखने की बजाय इसको कि नवंबर के आखिर में या 20 नवंबर से अगर शुरू हो और दिसंबर तक ये टूर्नामेंट चले तो उसमें बारिशों का कोई इम्कान नहीं होता। लेकिन आईसीसी ने बिग बैश के ऊपर टी20 क्रिकेट कप को कुर्बान कर दिया। और आप देखें कि 8 टीमों का जो बिग बैश है वो 2 माह जारी रहता है और जो आईपीएल है 10 टीमों की वो 2 माह से भी ज़्यादा अरसा जारी रहती है। और वहाँ भी एक स्टेडियम में 2-2 मैच या एक दिन में 3-3 मैच नहीं होते, हालांकि वो एक लीग है मुल्कों की। और ये आलमी कप को इतनी उजलत में करवा दिया। और देखें, अगर मेलबर्न में बारिश है और एक ही स्टेडियम में 2 मैच हैं तो इसका मतलब दोनों ही मैच ज़ाया हो गए। और फिर आपने इसको जो है उसका रिज़र्व डे भी नहीं रखा। अब अफ़गानिस्तान की टीम के 2 मैच बारिश की नज़र हो गए। अगर वो टीम हारती है या टूर्नामेंट से बाहर होती है तो वो तो जवाज़ है उनका कि वो तो 2 मैच खेले ही नहीं। इसी तरह 3-4 मैच बारिश की नज़र हुए। पाकिस्तान साउथ अफ्रीका में का मैच भी बारिश की वजह से मुतासर हुआ और साउथ अफ्रीका जिसको 11 की एवरेज चाहिए थी उसको 5 ओवर में 15 की एवरेज से रन्स करने पड़े बारिश की वजह से। तो ये आईसीसी अपने इवेंट के साथ क्या कर रही है। अब दूसरी तरफ आप देखें कि आईसीसी और फीफा ये 2 ऐसी आलमी बॉडीज़ हैं जिनकी उम्र एक जितनी है। जो आईसीसी को बने हुए 113 साल, या आलमी गवर्निंग बॉडी कह लें क्रिकेट की, उसको बने 113 साल हो गए हैं। और इसी तरह जो फीफा जो है फुटबॉल की आलमी गवर्निंग बॉडी, उसकी उम्र 118 साल है। और 1930 में पहला फुटबॉल का वर्ल्ड कप खेला गया और उसमें 13 टीमें थी। और आज इस माह जो शुरू हो रहा है कतर में वर्ल्ड कप, उसमें टीमों की तादाद 32 है। और दूसरा ये कि अगला जो वर्ल्ड कप इसका फुटबॉल का होने जा रहा है उसमें टीमों की तादाद जो है वो 48 कर दी गई है। और हम आईसीसी क्या कर रही है, आईसीसी से 12 टीमों का टूर्नामेंट भी सही तरीके से नहीं हो रहा। और आईसीसी अपने इन 52 सालों में वनडे क्रिकेट के अपने वर्ल्ड कप की टीमों को 20-25 तक नहीं ले जा सकी। 20-25 तो छोड़े दूर की बात है, वो जो टीमें मौजूद हैं जैसे कीनिया था या जिम्बाब्वे या आयरलैंड है, स्कॉटलैंड है, नीदरलैंड है, उनको भी अब मेन स्ट्रीम में नहीं ला सकी। और जो 10 एसोसिएट, अभी देखें 2019 का वर्ल्ड कप हुआ उसमें 10 टीमें हैं और जो 2023 में अगले साल ओडीआई वर्ल्ड कप हो रहा है उसमें भी टीमों की तादाद 10 है। और उसमें भी 2 अफगानिस्तान बांग्लादेश और की टीमें ऐसी हैं कि वो बहुत ज़्यादा कम्पिटेटिव नहीं है दूसरी टीमों के साथ। और आईसीसी अगर अपने आलमी इवेंट के साथ ये सलूक करेगा कि 22 दिनों में 33 मैच करवा देगा, एक दिन में 3-3 मैच करवाएगा और एक स्टेडियम में 2-2 मैच करवा देगा, कोई ये वर्ल्ड कप जिम्बाब्वे में तो नहीं हो रहा जहाँ सिर्फ बुलावाय और हरारे 2 ही ग्राउंड हैं। ऑस्ट्रेलिया में 24 ग्राउंड और 12 ग्राउंड ऐसे हैं जहाँ पे वर्ल्ड कप के मैच, इंटरनेशनल मैच होते हैं और होते रहे हैं। तो न जाने क्यों ये किया गया है, इतना गैर संजीदा लिया गया है आईसीसी की जानिब से वर्ल्ड कप को। और यही वजह है कि आईसीसी के है कितने टूर्नामेंट, एक टी20 वर्ल्ड कप है जो बस 12-13 साल ही हुए अभी शुरू हुए इसको, 15 साल। और इसी तरह ओडीआई वर्ल्ड कप है, चैंपियंस ट्रॉफी है, वो भी देखें कभी हो जाती है, उसका शेड्यूल ही नहीं पता होता कब हो रही है, कभी 6-6 साल नहीं होती, कभी 2 साल नहीं होती। इसी तरह जो वनडे जो टी20 कप है, कभी 1-2-3 साल लगातार हो रहे हैं, तो कोई शेड्यूल नहीं है इसका।
تو دوسری جانب آپ دیکھیں کہ آئی سی سی کے یہ ٹورنامنٹ ہے انڈر 19 ورلڈ کپ کروا لیا، اور دوسری جانب فیفا اس نے اپنے کیسے پھیلایا اپنی گیم کو، اسی طرح اس نے اولمپکس میں اس کو ڈالا، اس نے انڈر 19 ورلڈ کپ کرا دیا، اب کلب کا فٹ بال ورلڈ کپ ہوتا ہے، چیمپئنز لیگیں ہوتی ہیں، ورلڈ کپ ہو رہے ہوتے ہیں، اور انٹرنیشنل میچز بھی ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا اگر آئی سی سی کو نہیں سمجھ آتی، یا وہاں پہ اگر کوئی کمپیٹیٹو جو قابل لوگ نہیں بیٹھے ہوئے، تو وہ کم از کم فیفا سے کوئی تھوڑی سی نقل کر لیں، وہاں سے کوئی بندے ہائر کر لیں ٹورنامنٹ کو کروانے کے لیے۔ اور اگر آئی سی سی مروب ہے آسٹریلیا سے، انڈیا سے، یا ان کے زیر اثر ہی اس نے ساری زندگی رہنا ہے، اور ٹیمیں 10-12 سے اوپر نہیں جانی، تو پھر انڈیا کی 27 ٹیمیں اسٹیٹ کی ہیں جو رانجی ٹرافی کھیلتی ہیں، پھر ان کو ورلڈ کپ کھلا رہے آئی سی سی، اگر اپنے ملکوں میں کرکٹ کو نہیں پھیلا سکتا، تو یہ ایک ضرور چیز ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ جیسے جو ہے آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کو بالکل ختم کرنا چاہتا ہے، اپنے جو شیڈول ہے، اپنے جو ایونٹس ہیں ان میں سے ختم کرنا چاہتا ہے، کم از کم اس T20 سے تو ایسا ہی لگا ہے۔ اور اب دیکھیں ایک سال میں 2 ورلڈ کپ ہو گئے، ایک فروری میں ہو گیا اور ایک اب ہو رہا ہے۔ تو اب جو پہلے ٹیم جو آسٹریلیا کی ٹیم جو چیمپئن بنی تھی، وہ صرف اب 8-9 ماہ ہے، اور آگے یہ جو ٹیم اب ٹورنامنٹ ہو رہا ہے اس کو انہوں نے 22 دنوں میں 33 میچ کروا دیے۔ تو آئی سی سی کو کم از کم تھوڑا سا ان چیزوں کے اوپر بھی نوٹ کرنا چاہیے۔ وہ ایک پیرنٹ باڈی ہے، وہ ایک عالمی باڈی ہے، اس کو چاہیے اپنے اس ٹورنامنٹ کو آنر دے، عزت دے۔ دیکھیں یہ بگ بیش پہ قربان کر دیا آپ نے T20 ورلڈ کپ، کہ بگ بیش کے میچ کیونکہ نومبر کے آخر میں شروع ہو جاتے ہیں، دسمبر جنوری میں رہتے ہیں، تو اس میں ورلڈ کپ نہیں ہو سکتا، اور آپ نے بارشوں کے سیزن میں جو ہے وہ ورلڈ کپ شروع کر دیا وہاں پہ آسٹریلیا میں۔ بالکل اسی طرح جیسے پی سی بھی پاکستان میں ڈسٹرکٹ سینئر کرکٹ جو ہے، زون کرکٹ، ڈسٹرکٹ کرکٹ انڈر 19 وہ جولائی اگست میں کروا دیتا ہے، چاہے میچ ہو چاہے نہ ہو، اس نے اپنا ایک فرض کفایہ سمجھ کے ادا کر دیا۔ اور اسی طرح آئی سی سی جو ہے وہ بھی T20 ورلڈ کپ کو فرض کفایہ سمجھ کے اس نے کروا دیا۔ اس نے نہیں سوچا ایک دن میں چاہے 3 میچ ہو رہے ہیں، بارشیں ہو رہی ہیں، میچ کوئی ضائع ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، اس نے بالکل نہیں سوچا۔ تو یہ بالکل ایک ایسا آئی سی سی نے بلنڈر کیا ہے، ایک ایسی آئی سی سی نے شو کیا ہے کہ جیسے آسٹریلیا اور انڈیا کی وہ غلام ہے۔ تو اسی طرح اگر آئی سی سی کرتی رہی تو یہ کھیل 10 ٹیموں سے اگلے 50 سال بھی 10-12 ٹیموں کے درمیان سے نہیں اوپر آ سکے گا۔ آئی سی سی کو کم از کم اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے، اس کو اس کھیل کو پھیلانا چاہیے، ٹیموں کو بڑھانا چاہیے، اور T20 ورلڈ کپ ہو یا ODI ورلڈ کپ ہو، کم از کم 1.5-2 ماہ اس کو چلنا چاہیے، اور اس میں ریزرو ڈے ہونے چاہیے، اور ایک اسٹیڈیم میں ایک میچ ہونا چاہیے ایک وقت میں، 3 میچ ایک دن میں نہیں ہونے چاہیے۔ اگر آپ کے پاس ونڈو نہیں ہے تو بھائی آپ تھوڑا انتظار کر لیں، کیا ضرورت پڑی ہے آپ کو یہ 22-23 دنوں میں 33 میچ کروانے کی؟ تو اگر یہی آئی سی سی نے رکھا اپنا رویہ، تو پھر اسی طرح کینیا کی ٹیم بن کے گر جائے گی، زمبابوے کی ٹیم بن کے گر جائے گی، ویسٹ انڈیز کی ٹیم بالکل جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ نیدرلینڈ کے سٹیج پہ آ جائے گی، اور اسی طرح جو بنگلہ دیش افغانستان بھی پھل پھول نہیں سکیں گے، وہی بندن پاکستان جیسے ممالک بھی جو ہے اس طرح کا آپ اگر ایونٹ کو شیڈول کریں گے تو شائقین بھی جو ہیں وہ بھی اس سے جو ہے متنفر ہوتے ہیں، دور ہوتے ہیں، اور شائقین اور سپانسر کے بنا یہ کرکٹ جو ہے چل نہیں سکتی۔ اور اگر آپ جتنا اس کو شارٹ کریں گے عالمی ایونٹ کو اور بارشوں میں کروائیں گے، اس کا برا اثر پڑے گا۔ امید کی جاتی ہے کہ آئی سی سی آئندہ اپنے عالمی ایونٹ کے اوپر اس طرح کی بے توجہی یا سمجھ لیں کہ غیر اہم ان ٹورنامنٹ کو نہیں کرے گی، اور کرکٹ کو پھیلانے میں فیفا کی طرح اقدامات اٹھائے گی۔ بہت شکریہ، دیکھتے رہیے 180 اسپورٹس چینل۔ اللہ حافظ۔